उतारा है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। दुनिया की तारीख ऐसे वाक़यात से भरी पड़ी है कि जब किसी ने कलाम इलाही को टेम्पर करने की कोशिश की, इसमें अपनी तरफ से कुछ चीज़ें मिलाने की कोशिश की या इसकी तौहीन करने की कोशिश की, तो कुदरत इलाही बरूए कार आई और अल्लाह ताला ने उस शख्स को, उस इदारे को या उस कौम को इबरत का निशान बनाकर रख दिया। लेकिन ये बदबख्त कुफ़ार रहे हैं कि इनके कल्ब व ज़हन पर मोहरें लग चुकी हैं और अल्लाह ताला की कुदरत और ताकत को चैलेंज करने का ताज़ा तरीन वाक़या हाल ही में नॉर्वे में पेश आया, जब एक मलौन लॉरेंस थॉरिसन नामी शख्स ने कुरान पाक को जलाने की कोशिश की थी। अगरचे इस मज़मूम हरकत के दौरान भी अल्लाह ताला की कुदरत के कई मज़ाहिर सामने आए थे। मसलन एक उमर नामी गैरतमंद मुसलमान ने फौरी तौर पर लॉरेंस थॉरिसन पर हमला करके उसका गिरबान पकड़कर उसे कुरान जलाने से मना किया। और फिर ये भी देखने में आया कि वो मलौन शख्स जो कुरान पाक को आग लगाने की कोशिश कर रहा था, तो कुरान के वर्कों ने आग ही नहीं पकड़ी थी। और अब इस अफसोसनाक वाक़े पर ताज़ा तरीन अपडेट ये है कि अल्लाह ताला ने इस खिंजीर को इस दुनिया ही में सजा का मुर्तकिब करार देकर इसे एक इबरतनाक मिसाल बनाकर छोड़ दिया है। कुरान पाक को नजरे आतिश करने की कोशिश करने वाले इस लानती खिंजीर के साथ क्या हुआ है, यही हम सब आज की वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं। लेकिन पेशतर इसके कि वीडियो का बाकायदा आगाज करें, आपसे एक गुजारिश करनी है कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर जरूर बनिए, ताकि ऐसी मालूमाती वीडियोस आपको हर रोज, हर वक्त और बर वक्त मिलती रहे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला बारहा इरशाद फरमाता है कि उसकी पकड़ बेहद सख्त है। जो लोग सरकशी और नाफरमानी पर उतर आते हैं, उनके लिए ना सिर्फ आखिरत में दर्दनाक अजाब रखा है, बल्कि बाज को तो यही दुनिया में कड़ी सजाएं दे दी जाती हैं। और इस हकीकत से भी हर साहिब ईमान वाकिफ है कि अल्लाह ताला हर जालिम की रस्सी दराज करता है, उसे मोहलत देता है ताकि अतमाम हुज्जत हो जाए। जब अल्लाह का दर्दनाक अजाब उस पर नाजिल हो तो कोई ये कहने वाला ना हो कि अल्लाह ताला नाइंसाफी से काम लेता है। लेकिन वो मुल्हिद जो अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन नहीं रखते, वो ये समझते हैं कि शायद उसकी ज़ात का कोई वजूद ही नहीं है, चुनाचे वो खुल खेलते हैं। और यही वो लम्हा होता है जब वो कुदरत इलाही को चैलेंज कर बैठते हैं और अल्लाह ताला जवाबन जब अपनी ताकत को बुरे कार लाता है, तब दुनिया देखती है कि तमाम ताकतों का खालिक और मालिक सोशल मीडिया पर और ऑनलाइन जरीदों में ये काफ़ी खबरें गर्दिश कर रही हैं कि खिंजीर लॉरेंस थॉरिसन, जिसने कुरान पाक को जलाने की मजमूम हरकत की नाकाम कोशिश की थी, वो अल्लाह ताला की पकड़ में आ चुका है। वो इस वक्त हस्पताल में जेर इलाज है। जिन नापाक हाथों में उसने कुरान पाक थाम कर जलाने की कोशिश की, तो एक हादसे में उसके ये दोनों हाथ जल चुके हैं और उस बदबख्त के दोनों हाथों में गल सड़कर पीप पड़ चुकी है। अब आते हैं इस बात की जानिब के यूट्यूब चैनल्स, सोशल मीडिया पर और ऑनलाइन जरीदों में ये खबर जो गर्दिश कर रही है, इसमें हकीकत कितनी है। तो ख़वातीन हज़रात, सबसे पहले हम सब जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए ये बात आप तक पहुंचा दें कि इस खबर में ज़रा बराबर भी हकीकत नहीं है। और जिस शख्स की तस्वीरें इंटरनेट पर गर्दिश कर रही हैं, वो लॉरेंस थॉरिसन नहीं है, बल्कि उसका नाम पॉल गिलॉर्ड है। और सितम की बात यह है, जिस बात पर रोने को जी चाहता है, अपना सर पीटने को जी चाहता है, कि ये खबर भी आज से 7 बरस पुरानी है। यानी ये 2014 के दरमियान खबर आई थी। और पॉल गिलॉर्ड वो शख्स था कि जिसे अपने पालतू कुत्ते या बिल्ली ने काट लिया था, जिसकी वजह से एक इन्फेक्शन का शिकार होकर अस्पताल में पहुंच गया था। और उसकी इस पुरसरार बीमारी को ब्लैक प्लेग के नाम से जाना जाता है। अब मालूम नहीं कि ये असल हरकत की किसने, कि सोशल मीडिया पेजेस पर, फेसबुक या ट्विटर पर किसी ने ये तस्वीर डाल दी और क्लेम ये किया कि ये लॉरेंस थॉरिसन की तस्वीर है, या यूट्यूब चैनल से ये काम शुरू किया हासिल करने के लिए उन्होंने इस शख्स को लॉरेंस थॉरिसन करार देकर ये सनसनी फैला दी। उसके बाद हमारी कौम भी कुछ ऐसी है कि तहकीक और जस्तजू और रिसर्च करने की तो आदत ही नहीं है। जो कुछ उनके सामने पेश किया जाता है, वो आंखें बंद करके उस पर ईमान ले आते हैं, उस पर यकीन करते हैं और फिर उसे शेयर करके दुनिया भर में फैलाने की कोशिश करते हैं। हालांकि सिर्फ एक क्लिक करके अगर गूगल के थ्रू सर्च किया जाए तो सारी हकीकत जो है वो खुलकर सामने आ जाए, लेकिन कोई इतनी जहमत नहीं करता है। और फिर होता क्या है, जब मगरबी दुनिया तक ऐसी पोस्ट पहुंचती हैं, तो ऐसी गफलत, नादानी और जहालत की वजह से दुनिया भर में मुसलमान और खुसूसन इस्लाम जग हंसाई का शिकार हो जाते हैं। और ऐसी अफसोसनाक सूरत हाल के बाद होता क्या है, जो चीजें असल में वकूअ पजीर हुई होती हैं, जहां जहां पर अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत वाकईतन दिखाई होती है, जहां जहां पर इस्लाम के, कुरान के मोजज़ात ज़हूर पजीर हुए होते हैं, वो भी मजाक का निशाना बन जाते हैं। लोग उन्हें भी एक अफसाना, एक झूठी दास्तान कहकर रद्द कर देते हैं। तो आप लोग इस बात पर जरा सोचिए, हमारी उन तमाम यूट्यूब चैनल से, उन तमाम फेसबुक पेजेस से
یا دیگر سوشل میڈیا نیٹ ورکس پر جو اکاؤنٹس ہیں ان سے یہ گزارش ہوگی کہ اس طرح کی بےہودہ، فضول اور لغو قسم کی پوسٹ شیئر کرنے سے پہلے ذرا برابر ریسرچ کر لیا کریں. جیسا کہ اس کیس میں ہم نے بتایا کہ جس شخص کو لارس تھارسن قرار دے کر اس کی تصویریں شیئر کی جا رہی ہیں، اگر اس تصویر پر صرف ایک رائٹ کلک کر کے گوگل کے تھرو سرچ کیا جائے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اس شخص کا اصل نام کیا ہے، یہ اصل کیس کیا تھا. حتیٰ کہ آپ کو یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ 2012-2014 میں یہ کیس ہوا تھا جس میں یہ شخص اپنے پالتو کسی جانور کے کاٹنے کی وجہ سے بلیک پلیگ کا شکار ہو گیا تھا. لیکن بھئی جھوٹ کا یہ کاروبار اس قدر بڑھ چکا ہے کہ لوگ اصل بات پر بھی یقین نہیں کریں گے اور آنکھیں بند کر کے اس شخص کو لارس تھارسن کہہ کر ہی شیئر کرتے جائیں گے اور یہ کہتے جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت دکھا دی، اس شخص کو جلا کر خاکستر کر دیا ہے. اب بہت سے لوگ ہم سب پر بھی اعتراض کر سکتے ہیں کہ جی آپ نے بھی اپنے تھمبنیل میں ایسی ہی باتیں لکھی ہوئی ہیں اور لوگوں کو اپنی ویڈیو کی طرف اٹریکٹ کیا ہے. تو یہاں ایک کلیریفیکیشن دے دیں کہ ہمارا مقصد ہی یہی تھا کہ اس تھمبنیل کے ذریعے جو بظاہر سنسنی ہم نے پھیلائی ہے اس کے ذریعے لوگوں کو اس ویڈیو تک لے کر آئیں اور ان تک اصل حقیقت پہنچائیں، لوگ اس سچ کو جانیں اور اسلام کے لیے مزید جگ ہنسائی کا سبب نہ بنے. جب ناروے میں یہ افسوسناک واقعہ ہوا تھا تو سوشل میڈیا پر لوگ بہت چیخو پکار کر رہے تھے کہ مسلم دنیا کیوں سو رہی ہے، مسلم دنیا کے حکمران جو ہیں وہ اس بات پر شور کیوں نہیں مچاتے ہیں اور اس کا سدباب کرنے کے لیے اقدامات کیوں نہیں اٹھاتے ہیں. تب بھی ہم سب کا یہی سٹانس تھا کہ بھئی اس وقت دنیا بھر میں مسلمان اس پوزیشن ہی میں نہیں ہیں، وہ اپنے بکھیڑوں میں اس قدر الجھے ہوئے ہیں کہ وہ اس طرح کے معاملات کو ہینڈل ہی نہیں کر سکتے. چنانچہ انفرادی طور پر ہر مسلمان جہاں جہاں ہے اس کو اپنا کردار اس قدر بہترین بنانا ہے کہ لوگ اس کی جانب دیکھ کر، مسلمان کو دیکھ کر اسلام سے متاثر ہوں کہ جس دین کا یہ پیروکار انتہائی شاندار شخص ہے وہ خود دین کتنا خوبصورت ہوگا. تو ذرا آپ سوچئے کہ جب مسلمان ہی اس قدر احمقانہ اور بھونڈی قسم کی حرکتیں کریں گے کہ بغیر سوچے سمجھے چیزیں شیئر کرتے چلے جائیں گے، دنیا بھر میں پھیلاتے چلے جائیں گے، اور جب کوئی پڑھا لکھا غیر مسلم صرف ایک کلک کر کے اس پر ریسرچ کرے گا تو حقیقت حال اس کے سامنے کھل جائے گی، تو اسلام تو چھوڑیے مسلمانوں سے کون متاثر ہوگا، مسلمان مذاق ہی کا نشانہ بنیں گے. آپ کے سامنے کئی ایسی مثالیں موجود ہیں کہ جن میں کسی مسلمان اسکالر نے اسلام کا بہترین امیج پیش کیا، لوگ اس کی باتیں سن کر اسلام سے متاثر ہو کر اسلام قبول کیے چلے جاتے ہیں. ڈاکٹر ذاکر نائک ہیں، مولانا طارق جمیل ہیں، ڈاکٹر اسرار احمد ہیں اور ایسے ان گنت اسکالرز ہیں کہ جنہوں نے قرآن و سنت و احادیث کی بات کی، اسلام کا صحیح عالمانہ اور فاضلانہ چہرہ دنیا کے سامنے پیش کیا، اور پڑھے لکھے غیر مسلم ان باتوں سے متاثر ہو کر کلمہ حق بولنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. ابھی یہ اس سال فلر نے اسلام کا بہترین امیج پیش کیا، لوگ اس کی باتیں سن کر اسلام سے متاثر ہو کر اسلام قبول کیے چلے جاتے ہیں. ڈاکٹر ذاکر نائک ہیں، مولانا طارق جمیل ہیں، ڈاکٹر اسرار احمد ہیں اور ایسے ان گنت اسکالرز ہیں کہ جنہوں نے قرآن و سنت و احادیث کی بات کی، اسلام کا صحیح عالمانہ اور فاضلانہ چہرہ دنیا کے سامنے پیش کیا، اور پڑھے لکھے غیر مسلم ان باتوں سے متاثر ہو کر کلمہ حق بولنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. ابھی یہ اس سال فروری ہی کی بات ہے کہ ہالینڈ ہی کے اندر اسلامی تعلیمات کا مذاق اڑانے والا مسلمان مخالف سیاستدان مسلمان ہو گیا تھا. اسلام اور مسلمانوں کے خلاف سرگرم ڈچ سیاستدان اور ہالینڈ کے سابق رکن اسمبلی جورم وین کلورین، جنہوں نے اسلام کے خلاف کتاب لکھنے کا آغاز کیا تھا، اور انہوں نے اسلامی کتابوں اور خصوصاً قرآن کا تنقیدی جائزہ لینے کے لیے جب انہیں پڑھنا شروع کیا، یعنی قرآن کریم اور اسلامی کتابوں سے غلطیاں ڈھونڈنے کے لیے جب ان کا مطالعہ شروع کیا تو وہ اس قدر متاثر ہوئے کہ ایمان لائے بنا نہ رہ سکے. اسی طرح پچھلے سال جنوری میں جرمنی میں یہ واقعہ ہوا تھا کہ اسلام اور مہاجرین مخالف سیاسی جماعت آلٹرنیٹو فار جرمنی سے تعلق رکھنے والے ایک سیاستدان آرتھر ویگنر نے اسلام قبول کر لیا تھا. آرتھر ویگنر کے ساتھ بھی یہی صورتحال تھی کہ وہ اسلام کی مخالفت کے لیے اس نے کتابوں کا مطالعہ شروع کیا اور اسلامی تعلیمات سے اس قدر متاثر ہوا کہ اس نے اپنے آباء و اجداد کا مذہب ترک کر دیا اور دائرہ اسلام میں داخل ہوا. تو خواتین حضرات، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اس دین حق کو اپنی سچائی اور اپنی حقانیت ثابت کرنے کے لیے ایسی کمزور دلیلوں کی ضرورت